अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान इज़ ऑलमोस्ट ओवर और ईद से बड़ी तवक्कुआत हैं। ईद के बाद कुछ ऐसे फैसले होने हैं जिससे बड़ी तवक्कुआत हैं, कुछ ऐसे फैसले होने हैं जिनकी तवक्कुआत करना शायद जुर्म है, और ऐसे भी फैसले होने हैं जिसकी तवक्कुआत करना शायद बहुत ज़्यादा होपफुल होना भी हो जाए। लेकिन ये बात बहरहाल हमें देखनी पड़ेगी कि अगर हम इमरान खान साहब की पॉलिटिक्स को देखें तो इमरान खान साहब जेल जाके कुछ मचोर तो हुए हैं। और ये मैं बात इसलिए नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं पीटीआई की प्रोन हो गई हूँ या मैं पीटीआई प्रो हो गई हूँ या मैं अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियों से पीछे हट गई हूँ। मैं ये बात सिर्फ इसलिए करती हूँ क्योंकि ये बात सच है। मेरा हमेशा से ये काम रहा है, मैं हमेशा सहाफ़त को ही तरजीह देती हूँ और सहाफ़ती की जिम्मेदारी में मेरा यही काम है कि मैं सच और झूठ को डिफ्रेंशिएट करके आपके सामने सच लेकर आऊँ। और सच में ज़ाहिर ओपिनियन मेरा अपना भी हो सकता है, लेकिन ये बात तो सच है कि हम बहुत दूर आ गए हैं खान साहब वहाँ से जहाँ से वो कहा करते थे कि आपके जेल में जो रहते हैं लोग, यानी कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब के हवाले से वो कहा करते थे कि जेल जाना कोई फ़ख्र की बात नहीं है। लेकिन अब जेल जाना शायद मैच्योरिटी की बात ज़रूर हो गई है, क्योंकि खान साहब की पॉलिटिक्स में कुछ हमें मैच्योरिटी ज़रूर नज़र आ रही है। आप देखिए कि एक आदमी बिहाइंड बाज है, उसकी पार्टी एक अपनी ही इनफाइटिंग का शिकार है, लेकिन वो पार्टी अभी भी जैसे तैसे करके भी इंटैक्ट रखी गई है। देयर इज़ अ गुड कॉप, देयर इज़ अ बैड कॉप। शेर अफजल मरवत किसी दिन आपको कुछ कहेंगे, कभी गौहर साहब कुछ कहेंगे, मगर बहरहाल ये बात बड़ी जाहिर है, बड़ी ऑब्वियस है कि उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बना ली है। देयर इन ह्यूज नंबर्स इन द पार्लियामेंट इटसेल्फ, और वो एक अच्छी अपोजिशन का किरदार भी अदा कर सकते हैं अगर वो चाहें, और वो एक स्ट्रीट ऑफ एजिटेशन पॉलिटिक्स भी कर सकते हैं जबकि अगर वो चाहें, जिस तरह से उनका एक पूरा यूनिफाइड इत्तेहाद बन गया है मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ और जमात इस्लामी के साथ। JUI फेस सुना है कि सेकंड राउंड में साथ देगी, लेकिन कितना साथ देगी, और ये कि मौलाना को तो हम मना लेंगे, ये वाली बात बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए उस पर तवक्कुल हम नहीं करते। लेकिन हम अगर आपको ये थोड़ा बहुत भी यकीन हो रहा था कि अब मामलात कुछ PTI के लिए कुछ सॉफ्ट होने जा रहे हैं, कुछ माफिया होने जा रही हैं, क्योंकि हमने देखा कि हमाद अजहर साहब को बेल्स मिल जाती हैं, शिबली फराज साहब मंजर आम पर आ जाते हैं, आपके कोर कमांडर साहब एक अफ्तार डिनर देते हैं जिसपे आपकी खैबर पख्तूनख्वा की पूरी काबीना वहाँ मौजूद होती है, आपके गंडापुर साहब 2 मुलाकातें कर लेते हैं शहबाज शरीफ साहब से कि उन्होंने एनी केस प्रोविंशियल जो जिम्मेदारियाँ हैं वो फेडरल से निकलवानी है और उसके लिए मुलाकातें करते रहेंगे। वो बगलगीर हो जाते हैं मोहसिन नकवी साहब से भी, गंडापुर साहब जो, जबकि वैसे खान साहब ने कहा था कि बगलगीर नहीं होना चाहिए, डिस्टेंस रखना चाहिए, और ये गंडापुर साहब ने ज़ाहिर इस बात की खिलाफ वर्जी की है, तो गंडापुर साहब से साथ इमरान खान साहब क्या करेंगे वो हम नहीं बता सकते। लेकिन इन एनी केस इमरान खान साहब ने ये तमाम जो अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही थी, जो हम समझ रहे थे कि शायद कुछ सॉफ्टनिंग मैनेजमेंट हो रही है, कुछ पीठ पीछे कुछ इख्तिलाफात जो हैं वो भुलाए जा रहे हैं, कोई बार्गेनिंग हो रही है, तो उसके जो सारे ख्वाब थे वो चिकनाचूर कर दिए कल खान साहब ने एक अपने जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने एक दफ़ा नहीं बल्कि एक से ज़ायद मरतबा करंट चीफ का नाम लिया, एंड नॉट इन अ गुड वे। उन्होंने ये भी कहा कि अगर उनके मौत के ज़िम्मेदार आर्मी चीफ होंगे। उन्होंने इस तरह की बात भी की कि वैसे बहरहाल खान साहब हमेशा ये ज़रा एक्सट्रीम बात ही करते हैं, लेकिन ये उन्होंने कल फिर एक्सट्रीम बात की है। और एक ऐसा आदमी जिसके मामला अगर मैनेज हो रहे हो तो वो एक्सट्रीम गुफ्तगू से परहेज़ करता है, लेकिन खान साहब ने ऐसा नहीं किया, विच मीन्स कि उनका कोई राब्ता हुआ नहीं है, ना वो राब्ता करना चाहते हैं, ना वो किसी तौर पर मिडल ग्राउंड पे खेलना चाहते हैं। अगर ऐसी कोई उन्होंने यहाँ तक कहा कि अगर मुझे रिप्रेजेंट करके किसी ने मेरे बिहाफ पे भी कोई डील की है या डील करने की बात की है तो मैं उससे अपने आप को डिसोसिएट कर दूंगा। उन्होंने ये भी कहा है कि उनकी पार्टी में कुछ स्पाइस छोड़े जा रहे हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो उनकी पार्टी के तमाम तर जो इन्फॉर्मेशन है वो बाहर देते हैं। अब यहाँ ये बात कहाँ तक सच है, अब अगेन ये कौन पार्टी में इसमें शुमार होता है, स्पाई में, एजेंट में, अब वो भी देखना पड़ेगा, अब डबल एजेंट गेम भी होगी। लेकिन खान साहब वॉज वेरी क्लियर कि उनकी कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे हैं, और उस बात से हम बड़े क्लियर हैं कि अभी खान साहब अगले कुछ माह तो जेल से वापस नहीं आ रहे, बाहर नहीं आ रहे हैं। अब आपके वकला, उनके वकला आपको जो मर्जी कह दें, अगर आपको कहीं गलत फहमी भी थी कि कहीं उनकी कोई सॉफ्ट इमेजिंग हो रही है या सॉफ्ट मैनेजमेंट हो रही है, तो वो भी उन्होंने ख़त्म कर दी है कि उन्होंने कहा मुझे कोई सॉफ्ट मैनेजमेंट नहीं चाहिए, मुझे कोई सॉफ्ट इमेजिंग नहीं चाहिए, आई स्टैंड वेयर आई वाज स्टैंडिंग। और मैं बाजवा साहब से भी बात कर सकता हूँ अगर, तो मेरी हुकूमत को चलता करने के बाद तो फिर मैं किसी और से भी बात कर सकता हूँ। अब अगेन ये ज़रा थोड़ा सा मेरा ख्याल है इमरान खान साहब की जो डुअल स्टेटमेंट्स होती हैं, कुछ लोग आपको कहेंगे कि वो इतना
اتنا خان صاحب کو جانتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کا جب خان صاحب کے اوپر برا وقت پڑتا ہے خان صاحب چرنوں میں بیٹھ جاتے ہیں, خان صاحب گڈے پکڑ لیتے ہیں, لیکن اب تک ہم نے خان صاحب کا کم از کم وہ والا روپ تو نہیں دیکھا ہے. اور اگر یہ کوئی بات ہو بھی رہی تھی تو اب یہ میرا خیال ہے کہ دم توڑ گئی ہے, تو وچ مینس کہ ایک یونیفائڈ اپوزیشن آلریڈی ان پلیس ہے. اگر وہ اسٹریٹ ایجیٹیشن کرتی ہے, وہ پاور پالیٹکس میں اپنا ایک کردار ادا کرتی ہے آف ایجیٹیشن, تو ایک تو یہ کہ ان کو اجازت ملے گی ایجیٹیشن کرنے کی یا نہیں, اور دوسرا یہ کہ وہ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ آگے جا کر ان کے پارٹی کے لوگ جو ہے انہوں نے یہاں تک کہا کہ جو پارٹی سے زبردستی جن کو نکلوایا گیا اور جنہوں نے کوئی اور پارٹی جوائن نہیں کی تو میں ان کو واپس لے لوں گا, لیکن ان کو واپس نہیں لوں گا جنہوں نے پارٹی چھوڑ کر کسی اور پارٹی کو جوائن کر لیا. مطلب واٹ از دا ٹرم آف criteria for staying in the PTI and winning over Imran Khan's approval remains to be seen because it's unknown to the date to date. So in any case اب ایک honest commitment ان کو نظر آ رہی ہے, ایک سیاست کے ساتھ وہ کھڑے ہیں اور اب ان کو یہ لگ رہا ہے کہ وہ he's in all ان کو ایک صوبے میں حکومت ملی ہوئی ہے, ان کو اپوزیشن میں بڑے نمبرز ملے ہوئے ہیں اور وہ شاید اس ملک کے ساتھ اب کچھ بھی کر سکتے ہیں. خان صاحب چاہتے یہ ہیں کہ ان سے بات کی جائے, لیکن یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کے ٹرم سے بات کی جائے. جو ٹرمز پہ یا جو دو پارٹیز جو بیٹھ کے بات کرتی ہیں ان دونوں کے ٹرمز دونوں کو ہی ماننے پڑتے ہیں, لیکن یہاں پر ایسے ٹرمز شاید ہیں جو خان صاحب بھی نہیں مان سکتے اور شاید دوسری سائڈ بھی نہیں مان سکتی. اور یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ 9 مئی کا سانحہ بہرحال بلایا نہیں جا سکتا, چاہے آپ یہ دوبارہ انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ سادہ کپڑوں میں ملبوس جو لوگ تھے انہوں نے جوڈیشل کمپلیکس میں حملہ دھاوا بول دیا اور انہوں نے اس طرح سے کر دیا. سو ظاہر ہے سادہ کپڑوں میں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم کس کی بات کرتے ہیں, تو آپ کو یہ بات اب پتہ چل جانی چاہیے کہ خان صاحب از پلئنگ ود فائر, خان صاحب continues to play with fire. Khan Sahib refuses to diminish or help diminish the flame. He refuses the help from anybody outside to make matters better between him and the establishment. اور وہ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ وہ اس ملک میں اس طرح کا پاور رکھتے ہیں کہ وہ اپنی باتیں منوا سکتے ہیں. اب یہ بات ان کو اس لیے لگتی ہے کہ وہ ایک نارسسٹ ہے یا وہ ایگو منائیکل ہیں. میرا نہیں خیال کہ ہمیں لیٹر پہ جانا چاہیے, لیکن ظاہر ہے وہ ایک نارسسٹ آدمی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ قربان کر دیا ہے, وہ یہاں تک آ گئے ہیں, ان سے سمبل لے لیا گیا, ان کے لوگوں کو ڈرایا گیا, دھمکایا گیا, ان کو پارٹی چھڑوائی گئی, ان کو کسی اور پارٹی میں ڈالا گیا, اس پارٹی کا جس پارٹی میں ڈالا تھا اس پارٹی کا ہی کچھ نہ ہوا. مطلب یہاں تک کہ جہانگیر ترین صاحب خود ہی استحکام پاکستان پارٹی سے علیحدہ ہو گئے. تو یہ ایک ظاہر ہے یہ ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ ہے جو خان صاحب کے پاس اس وقت ہے, اور وہ یہ کہ سب کچھ کے باوجود میں وہیں کھڑا ہوں اور میں ابھی بھی اسٹرانگ کھڑا ہوں, تو میں آگے بھی اسٹرانگ کھڑا رہوں گا. بٹ خان صاحب چاہتے کیا ہے؟ خان صاحب شاید یہ چاہتے ہیں کہ 9 مئی کے حوالے سے ان کو ایک فری چٹ دے دی جائے, جو کہ نہیں دی جا سکتی. خان صاحب وہ اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ خان صاحب ایک معافی مانگیں اور جو ذمہ دار ہیں ان کو کٹہرے تک لے کر آئیں اور اس چیز کو ارج بھی کریں کہ یہ ہونا چاہیے. لیکن اس پورے سیناریو میں خان صاحب نہ 1 انچ یہاں سے پیچھے ہٹنے کو تیار ہیں, نہ وہ 1 انچ آگے بڑھنے کو تیار ہیں. تو خان صاحب آج بھی اسی مائنڈ سیٹ سے ہیں کہ میرے خلاف سازش ہوئی, میری حکومت کو گرایا گیا, میں سب سے پاپولر لیڈر تھا اور میرے خلاف سازش کرنے والا کون تھا, اور میں اس سے بھی بات کی, میں نے اس کے بعد بھی بات کی, میں نے اس کو یہ بھی دیا, میں نے اس کو وہ بھی پرومس کیا, لیکن اس نے واپس لے لیا. باجوہ صاحب واپس آ کے یہ نہیں کہیں گے خان صاحب کہ میں نے آپ کے خلاف کنسپریسی کی تھی, سو آئی ایم سو سوری, اب آ جائیں آپ کو حکومت واپس دے دیتے ہیں. تو خان صاحب کو کچھ ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز بھی لگا لینی چاہیے اسٹیبلشمنٹ سے. اگر وہ یہاں تک سمجھتے ہیں کہ ان کا ایک جو اسٹرانگ مورل گراؤنڈ ہے وہ یہی ہے کیونکہ وہ نہ وہ JUIF سے اس طرح سے کوئی انہوں نے رابطہ کیا ہے, نہ انہوں نے پیپلز پارٹی سے بات کرنے کی حامی بھری ہے, نہ انہوں نے PMLN سے حامی بھری ہے بات کرنے کی. تو کل صحافیوں سے جو انہوں نے بات, میرا خیال ہے جس بات کا انہوں نے اندیا دیا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں کوئی بات ہو نہیں رہی اور اگر ہو رہی ہے تو پلیز بند کر دیں کیونکہ میں نے کسی بھی بیچ والے رستے کو نہیں اپنانا. لیکن جب انسان کبھی کبھار اوور کانفیڈنٹلی یہ بات بھی کرتا ہے تب بھی اس کو پتا ہوتا ہے کہ ہی ہیز سم بارگیننگ چپ لیفٹ.
اب عمران خان صاحب کے پاس بارگیننگ چپ کیا رہ گئی ہے؟ عمران خان صاحب کس بنیاد پر کھڑے ہیں؟ وہ کھڑے ہیں اس پاپولیرٹی پہ جس پہ انہوں نے آج تک پلے کیا ہے، یہ سیلیبریٹی سٹیٹس جس کے حساب سے وہ آج بھی سب سے پاپولر لیڈر ہے، اور جو ووٹ پڑے ہیں ان کو وہ بھی اس طرح سے پڑھنا کہ ان کے سمبل کی جگہ الگ الگ سمبلس تھے، لوگوں نے پھر بھی جا کے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا. ان اینی کیس ایک اس کرمبلنگ پی ٹی آئی کے اندرونی اختلافات سے بالا تر ہو کے خان صاحب نے اب تک پاکستان تحریک انصاف کی کوئی نہ کوئی حیثیت رکھ چھوڑی ہے. اب تک پارٹی انٹیکٹ ہے، ابھی تک کوئی بغاوت باقاعدہ طور پر نہیں ہوئی ہے، کوئی عمران خان صاحب کے مخالف آ کر کھڑا نہیں ہو گیا ہے. تو خان صاحب نے اب تک جو پالیٹکس کی ہے وہ میچور پالیٹکس کی ہے، اس بات کا تو ان کو ہمیں کریڈٹ دینا چاہیے. آگے خان صاحب اپنے پیر پہ کلاڑی مارتے ہیں یا کلاڑی پہ جنگ، وہ ہم دیکھتے ہیں. لیکن آپ نے ویلاگ دیکھا، شکریہ.